अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल रिदा व्लॉग। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आपकी दुआओं से मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक। तो वही मेरी रिक्वेस्ट कि प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें और कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताइएगा कि कैसा लगा मेरा आज का व्लॉग। तो ये है जी रिदा का भाई जो हमने आपसे छुपाया हुआ था। कितना प्यारा माशाल्लाह, कितना क्यूट सा है और रिदा बड़ी खुश है इसके साथ। बड़ा वो उसको उठा रही है, बड़ा बहला रही है। तो मैं आपको बताती चलूँ कि ये जी मेरे कज़न का बेटा है। माशाल्लाह से बहुत प्यारा है। अल्लाह उनके नसीब करे। और हम गांव गए हैं तो रिदा को बहुत अच्छा लगा। मैंने उसको उठाया और प्यार किया है। तो रिदा कहती है मम्मा ये मेरा भाई है। तो मैंने कहा हाँ ये आपका भाई है। तो ये रिदा का भाई नहीं है, ये मेरे कज़न का बेटा है, इसका भी कज़न हुआ। तो ये देखें जी रिदा जो जल गई थी, मैं आपको बता रही थी कि मैं आपको दिखाऊंगी। बेचारी बहुत ज़्यादा इसके ज़ख़म बन गए थे, जले हुए हैं सही। बहुत सख्त इसके ना वो बाइक पे सलेंसर पे इसका ना टांगे लग गई थी उतरते हुए और दोनों बहुत शदीद जल गई थी। तो यहाँ पे मैंने आपको दिखाया और आगे भी मैं आपको दिखाऊंगी कि देखें कितना शदीद। ये जगह ही ऐसी और टिकती भी नहीं है कि मैं आपको सही तरह से दिखा सकूँ, क्योंकि यहाँ पे तो गर्मी बहुत ज़्यादा है, मिट्टी भी है और बस बहुत मुश्किल से यानी इसने जो कर लिया है यानी इसी यही थी जो इसने बर्दाश्त कर लिया है, था बहुत मुश्किल। तो खैर ये कुछ बचे हुए हैं बकरे और कुछ ले गए हैं कुर्बानी के लिए, कुछ दूसरे दिन के लिए छोड़े हुए थे। और यहाँ पे दादू के लिए रोटियाँ बन रही थी, बड़ी बड़ी, इतनी बड़ी बड़ी रोटियाँ थी। और यहाँ पे 4 देगें चढ़ी हुई थी यहाँ पे, और यहाँ पे हलवा बन रहा था। तो खैर अल्लाह उनकी मग़फ़िरत फ़रमाए। और एक बकरा ये बैठा हुआ है, इसी तरह करके ना अभी चीज़ें भी उतार रहे थे। तो खैर आज हमारी वापसी थी, क्योंकि हमने जाना था, जैसे मैंने आपको रिदा के ज़ख़म दिखाए हैं, तो अब बस ना और नहीं बर्दाश्त कर सकते थे। ये रहा हमारा घर थोड़ा सा ही मैंने दिखाया है क्योंकि ये हमारा गांव है और गांव का रास्ता है और मैंने इसको फास्ट कर दिया है। मैंने कहा किसने देखना है। और ये हमारा स्कूल है मैट्रिक तक यहाँ पे, और माशाल्लाह एकेडमी बन गई है, कॉलेज बन गया है यहाँ पे ना। हमारा गांव माशाल्लाह बहुत तरक्की कर गया है। और ये जी बड़ी सी वापडा सी नहर गुज़र रही है। और ये रहा जहाज़ चौक। तो यहाँ से हम आ रहे थे वापस घर, और यहाँ पे पेट्रोल हमने डलवाया है और कोल्ड ड्रिंक ली थी बच्चों ने, और भी बहुत सारी चीज़ें ली थी। हालांकि गोश्त भी खाया हुआ था, लेकिन बच्चे हैं ना जब तक ये ऐसी चीज़ें ना खाएं तो इनको लगता ही नहीं कि सफ़र हमारा गुजरा है। तो खैर हम ना 3.5 घंटे में, जो हमारा 5 घंटे का रास्ता था ना, क्योंकि रोड बिल्कुल खाली थे, सी पैक बिल्कुल खाली था, हमने 5 घंटे हमें लगते हैं, लेकिन हम 3.5 घंटे में अल्हम्दुलिल्लाह से घर पहुँच गए थे। तो यहाँ पे जैसे ही हम घर पहुँचे हैं तो बस सामान रखा है, थोड़ी देर रेस्ट किया, चाय शाय पी है, तो फिर वही घर की रूटीन, काम तो ख़त्म ही नहीं होते, बंदा जितना भी थक जाए ना। और फिर 1 हफ़्ता हमने गुजारा था गांव में, तो फिर बहुत ही यानी काम पीछे से गंद बना हुआ था। खैर अभी तो रूटीन में नहीं आए थे, बस हल्का फुल्का सरसरी सा जो काम था वही कर रहे थे। और यहाँ पे गोश्त रखा हुआ था, तो मैंने कहा चले मैं जल्दी से कूलर धो के इसमें बर्फ़ डाल दूँ, साफ़ कर लूँ, क्योंकि पानी तो सबसे अहम चीज़ है, पानी के बगैर तो गुजारा भी नहीं है। और हमारे आम भी ना गिरे हुए थे, पक्के कच्चे मुख्तलिफ ना, तो अभी से माशाल्लाह ये जो गिरे हुए थे इतने मज़े के हैं, इतने मीठे हैं। हमारे आम, घर के जो आम है ना, बहुत मज़े के और बहुत मीठे हैं। तो खैर अम्मी ने राइस बना लिए, मैं तो खैर थकी हुई थी, मैंने चीज़ें समेटी हैं। और उसकी तो कोई मैंने आपके साथ वीडियो नहीं शेयर की, क्योंकि उस टाइम में बना भी नहीं सकती थी, थकी हुई बहुत थी। बस हल्का फुल्का जो मैंने शेयर किया, क्योंकि हफ़्ता पूरा हो गया था दादू का, तो हमें पता चल गया था और कोई हमारा सुकून नहीं था। ज़ाहिर बात है, इंसान है ना जी, जब तक इंसान ज़िंदा होता है तो एक वो जहन में अजीब कशमकश होती है। तो खैर हम रात को खाना शाना खाया और फिर सो गए। और ये है सुबह का टाइम, और यहाँ पे फिर मैंने कढ़ाई गोश्त के लिए गोश्त निकाला है और उसको मैंने रखा है। तो कुर्बानी के गोश्त को हम जितना भी धो लेना, चाहे जितना भी हम इसको धो लेना, फिर भी जब हम पानी में इसको
بوائل کرتے ہیں تو اس کے اندر سے یہ جھاگ سی بننا شروع ہو جاتی ہے۔ تو خیر میں نے وہ جھاگ بھی اتار دیے اور باقی ٹماٹر پیاز بھی اس کے اندر ڈال دیے، اور اب میں جھاڑو لگا رہی ہوں، تھوڑا بہت میں نے کہا کچھ نہ کچھ تو کر لوں، اور ماشاءاللہ سے الحمدللہ سے ہماری دوسرے دن کی قربانی بھی آ گئی۔ یہ دیکھیں، یہ جی بکرا ہم نے لیا ہے دوسرے دن کا، اور صبح ہی میرے ہسبینڈ گئے تھے لے آئے تھے، اور یہ بکرا ہمیں ملا ہے 36,000 کا۔ وہ جو ہمیں ملا تھا 27.5 کا تھا، اور یہ 36 کا ملا تھا۔ ایک دم عید کے دوسرے دن منڈی مہنگی ہو گئی ہے اور چیزیں بہت مہنگی، یعنی بکرے یہ سارے جانور بہت مہنگے ہو گئے تھے۔ تو خیر لینا تھا، اللہ ہماری قبول فرمائے، ہم نے تو اللہ کی رضا کے لیے قربانی کرنی ہے۔ اللہ پاک ہم سب کی یہ قربانیاں قبول فرمائے اور ہمیں اور اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ تو یہ جی عید کے سیکنڈ ڈے کا ولاگ ہے، دوسرے دن کا ولاگ ہے، اور یہاں پہ بس میں نے اس میں چیزیں ڈال دی ہوں، اور اب اس کا نا تیز آنچ پہ میں نے پانی خشک کرنا ہے، اور اب اس کو میں اور پانی نہیں لگاؤں گی، بس اسی کو میں خشک کر کے اس میں آئل ڈال دوں گی، اور پھر اس کو یہ ہماری کڑھائی بن جائے گی۔ اس طرح ہم یہ عید کی کڑھائی بناتے ہیں۔ ویسے بالکل نمکین بھی بناتے ہیں جس میں کوئی ٹماٹر کچھ بھی نہیں ڈالتے، لیکن اس میں نے تھوڑی سی گریوی اور ٹماٹر پیاز ڈالے تھے تاکہ یہ نا اس کے ساتھ روٹی بھی کھا سکیں۔ اور یہاں پہ پھر ہمارے شام کا ٹائم ہو گیا تھا 4 بجے کا، اور موسم کافی بہتر تھا عید کے سیکنڈ ڈے کو۔ تو یہاں پہ ہم نے اس کی تیاری شیاری کر لی ہے، اب اپنے بکرا کو ذبح کرنے کے لیے وہاں پہ ذبح کر رہے ہیں، وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ تو یہاں پہ میں نے چادر لگا دی ہے، اور اوپر چیزیں ان کے لیے میں نے رکھ دی ہیں، پنکھا بھی لگا دیا تھا تاکہ وہ آرام سے بیٹھ کے یہاں پہ کر سکے۔ تو یہاں پہ دیکھیں جی اس کی نا ہو رہی ہے ذبح، اس کو کیا ہے، اور اب اس کی کھال شال اتار کے نا ساری اس کی کٹنگ شٹنگ کریں گے۔ تو یہاں پہ اس کو لٹکایا ہوا ہے، بس اللہ کی رضا کے لیے ہم قربانی کرتے ہیں، اللہ کا ہی حکم ہے اور اسی کا ہی ہم سنت ابراہیمی پہ چلتے ہیں۔ تو یہاں پہ اس کے ساری کھال شال اتار لیے، اور بس اب یہاں پہ لے آئے ہیں، اور اب اس کی نا کٹنگ شٹنگ ہو رہی تھی۔ پھر اس کے بعد شکر الحمدللہ بہت آسانی ہو گئی ہے، کیونکہ میرے ہسبینڈ نے نا سب کچھ صاف دھلوا کے رکھ دیا تھا، صرف یہ گوشت پڑا ہوا تھا۔ یہ دیکھیں الحمدللہ سے یہ ہمارا گوشت نکلا ہے دوسری قربانی سے، اور یہ کلیجی، اور بہت کم ہی اس کی چربی نکلی ہے۔ اتنا مزے کا گوشت تھا نا قربانی کا، بس اللہ قبول فرمائے اور اللہ نصیب فرمائے ہم سب کا۔ تو یہاں پہ انہوں نے ہڈیاں علیحدہ کی ہوئی تھی اور بوٹیاں علیحدہ تھیں، پھر میں نے ان کو اکٹھا کیا ہے اور ان کو میں نے مکس کیا ہے، اور پھر میں نے ان کے 3 حصے کیے ہیں، اور ایک اپنے لیے رکھ دیا حصہ، اور ایک میں نے اسی ٹائم اس کے نا بڑے ہی میں نے 7 اس کے بنا دیے تھے حصے، کیونکہ میں نے کہا جس کو بھی ہم دیں کم از کم اتنا تو ہو کہ کوئی کھا تو سکے نا، ایسے تھوڑا دینے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ تو یہاں پہ الحمدللہ سے 3 حصے ہو گئے، اور یہ بھی دیکھیں یہاں پہ میں نے 7 حصے بنا دیے تھے، اور جو رشتہ داروں والا تھا ان کا بھی میں نے اسی طرح حصے بنا کے سب کو پھر میں نے اپنے رکھ دیے ہیں، کسی کو بھجوا دیا ہے، خالہ کو بھجوا دیا ہے، اور اپنی کزن کو بھجوا دیا ہے۔ تو یہ دیکھیں ردا یہاں پہ سوئی ہوئی تھی، اور یہ بالکل ٹیوب نہیں لگوانے دیتی، بالکل نہیں لگوانے دیتی۔ میں بس جب یہ رات کو سوتی ہے نا تب جا کے میں نے اس کو یہ ٹیوب لگاتی ہوں، پھر بھی یہ اتنی ہل رہی ہوتی ہے کیونکہ اس کو بہت شاید تکلیف ہوتی ہے، اتنی مشکل سے میں اس کو لگاتی ہوں۔ جی بچوں کا بہت زیادہ خیال رکھا کریں، مجھ سے تو ہو گئی غلطی، تو آپ سب نا اپنے بچوں کا بہت زیادہ خیال رکھیں، کیونکہ یہ بہت تکلیف دہ عمل ہے۔ یہ دیکھیں کتنی اس بیچاری کو تکلیف ہوئی ہے، بس اللہ پاک اس کو جلد صحت دے، یہ بیچاری صحیح جل گئی ہے، اللہ اس کو صحت دے، اور آپ سب بھی اس کے لیے دعا کریں کہ اللہ اس کو صحت شفا تندرستی دے۔ اور بس جی یہ تھا میرا آج کا ولاگ اور میری گاؤں کی روٹین اور میرے اپنے گھر کی روٹین۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔